क्या हुआ नीलम, क्यों इतना परेशान हो? साजिद, बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है हर चीज़ को मैनेज करना, स्पेशली आफ्टर यू डिलीवर अ बेबी. इट इज़ नॉट ईजी एट ऑल. कोई टेंशन है, किसी तरह का कोई दबाव है? नहीं, टेंशन एंड बहुत प्रेशर में लग रही हो ऐसा. प्रेशर तो हर किसी को रिलेटिव्स का और उनकी बातों का होता ही है. बट उसके अलावा घर मैनेज करना, घर का काम मैनेज करना, बच्चे को मैनेज करना, अपना पैशन, अपना काम करना, अपनी जॉब को देखना, इट्स नॉट ईजी. हाँ, कि ईजी नहीं है, बट ये सब तो करना ही पड़ता है. ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है, इससे भाग नहीं सकते हम लोग. हाँ, ज़िंदगी का हिस्सा है, इससे भाग नहीं सकते. एंड आई एम श्योर कि हम औरतें भागती भी नहीं हैं, हम हर चीज़ कर ही लेते हैं. लेकिन तुम्हारे 2 बच्चे, राइट? कितना टाइम स्पेंड कर सकते हो एक साथ उनके साथ? बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए ज़रा भी मत बोलो. 1 घंटा अगर मेरे साथ रहते हैं ना, मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है सच में. सिर्फ 1 घंटे में? बहुत परेशान हो जाता हूँ. 1 घंटे में? 1 घंटा 1.5 घंटा बहुत हो जाता है मेरे लिए तो. थिंक अबाउट अस, हम जॉब पर आते हैं, घर जाते हैं, खाना बनाते हैं, बच्चों को पूरा टाइम जब तक घर पर है हैंडल करते हैं. तुम आती हो ना काम पे, सब लोग थोड़ी ना आते हैं काम करने के लिए. तो उनकी लाइफ तो ज़्यादा डिफिकल्ट है ना साजिद. जो पूरा वक्त घर पे है, उनके पास तो ब्रेक ही नहीं है. एटलीस्ट हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास ब्रेक है बिकॉज वी आर वर्किंग, वी आर डूइंग समथिंग विच वी लव. जबकि इसमें भी बहुत एनर्जी लगती है. ट्रैवल करना, आना, काम करना, शूट करना इज़ नॉट ईजी. बट स्टिल थिंक अबाउट दोस्त जो पूरा वक्त घर पे हैं, पूरा वक्त घर पे रहते हैं, घर का हर काम करते हैं, बच्चों को संभालते हैं, ताने भी सुनते हैं. उनकी क्या हालत होती होगी? मतलब ये कहना है कि आज तुम सारे जो टॉपिक है वो घरेलू मसले मसाइल के बारे में बात करना चाह रही हो. घरेलू मसले मसाइल मतलब स्पेशली खवातीन के लिए, जो खवातीन के लिए, न्यूली मैरिड के लिए, न्यू मदर्स के लिए, ताकि हमारी जो मेंटल हेल्थ होती है ना, उसके बारे में कोई सोचता नहीं है. और अगर कोई सोचता भी है तो शायद मैम यही कह के सोचता है कि अगर आप माँ है भी तो आपके तो पैरों के नीचे जन्नत है, तो ऐसी ही तो नहीं मिली आपको जन्नत. जी सही है, राइट. तो इट इज नॉट इजी. कभी कभी मैं भी कहती हूँ ये डायलॉग. मैम, जैसा हम और नीलम बात कर रहे थे, हम लोग यही बात कर रहे थे कितना प्रेशर होता है, हर एक की ज़िंदगी में होता है, पर नीलम कुछ ज़्यादा प्रेशर ले रही है. तो मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले तो व्हाट इज़ मेंटल हेल्थ, ये बता दीजिए आप. साजिद, नीलम हैज़ वेरी राइटली सेड कि women have a lot of pressure because हम खाली फिजिकल काम नहीं करते हैं ना. women do a lot of work, mental work. For example, आप जब घर जाते हैं तो एज अ मैन आप घर जाते हैं तो आपको थोड़ा बहुत ख्याल होता है कि हाँ कुछ सब्जी लाने के लिए बोला था, कुछ ब्रेड अंडे दूध लाने के लिए बोला था, वो लेता जाऊँ. बच्चों ने अपनी एक नोटबुक मंगाई, उसमें भी बहुत प्रेशर हो जाता है कि किताब विताब मंगवाई थी, वो लेके जाना है. तो दिस इज द मेंटल वर्क दैट यूजुअली मेन डू, राइट. अदरवाइज मेन डू वर्क दैट इज रिलेटेड टू वट एवर आउटसाइड का जो भी काम होता है. मगर विमेन की लाइफ में दे डू अ लॉट ऑफ मेंटल वर्क. फॉर एग्जाम्पल ऑर्गेनाइज करना, चीज़ों को ऑर्डर करना, ये ख़त्म हो गया, वो ख़त्म हो गया, ये मंगाना है, नहीं तो ये नहीं होगा, पहले इसको कर दें फिर इसको करें क्योंकि पहले वो आ रही है फिर हम आएंगे. तो चीज़ों को, टाइम को मैनेज करना, इवेंट्स को मैनेज करना, सोशल लाइफ को मैनेज करना, हमारी कम्युनिटी के इतने सारे फंक्शंस, मजलिस से मिलाद, जश्न, कपड़े, लोग खीर बनाना है, इसका सौदा उसका सौदा, हस्बैंड आएंगे उनका काम, ड्राई क्लीन के लिए कपड़े देने हैं, लॉन्ड्री को देना है, बच्चों का फलाना करना है, उसका इवेंट है, फलाने बच्चे का ये फंक्शन है, उसका ये फंक्शन है, उसका ये होमवर्क था, उसका ये प्रोजेक्ट है. तो हर चीज़ के लिए देयर इज़ अ लॉट ऑफ मेंटल प्रिपरेशन एंड मेंटल वर्क दैट वीमेन डू वेरी अनकॉन्शियसली, जो हाईलाइट नहीं होता. फिजिकल काम तो दिखाई देता है, मगर आप बिलीव करिए फॉर वर्किंग वीमेन, जैसे आई एम श्योर नीलम गोज थ्रू द सेम थिंग, कि हम लोग तो जब घर से बाहर होते हैं हम तब भी घर मैनेज कर रहे होते हैं. मेड को बता रहे होते हैं अच्छा ये कर दो, ये जाला साफ कर देना, उधर के बाथरूम का वो हार्पिक खत्म हो गया है, ये कर देना, ये सौदा लाना, फ्रीजर का वो खराब हो गया, वो आरओ में पानी नहीं आ रहा. तो ये सारी चीज़ें भी औरतें ही मैनेज करती हैं ज़्यादातर. तो देयर इज़ अ लॉट ऑफ मेंटल वर्क दैट गोज ऑन. सो अपार्ट फ्रॉम योर फिजिकल हेल्थ एंड वेल बीइंग, जो आपकी जिस्मानी होती है, जो नज़र भी आती है और जो दिखाई भी देती है, मेंटल आपकी एक हेल्थ होती है जो सही से कभी कभी फंक्शन करना बंद कर देती है अगर आप डिप्रेस्ड हों. ओके, डिप्रेशन इज़ very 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 common in the world, not just in our country. Right. It's very common in the world and it's a disease which is ignored, which is often ignored. Depression के साथ साथ anxiety होता है कि आप मतलब कोई भी इवेंट हो, बच्चे के स्कूल का फंक्शन है, ये चीज़ करनी है, वो चीज़ करनी है,
थोड़े लोग प्रेशर हैंडल नहीं कर सकते ना, तो उनको बेचैनी एंग्जाइटी होती होती है, रहती है. बिल्कुल, बिल्कुल. एंड एंग्जाइटी के साथ हार्ट बर्न होता है, कभी नॉजिया होता है, कभी वॉमिटिंग का जी, सेंसेशन होता है, चिड़चिड़ कभी होता हेडेक है. हो जाता है. चिड़चिड़ापन तो खैर हमको ज़बरदस्ती मैनेज करना पड़ता है, क्योंकि हम स्पेशली इन अ जॉइंट फैमिली हर वक्त चिड़चिड़े नहीं हो नहीं हो सकते. सकते. मगर उसका नतीजा ये होता है कि इट कम्स ऑन यू फिजिकल हेल्थ पे. तो आपकी मेंटल हेल्थ जो है वो आपकी फिजिकल हेल्थ को अफेक्ट करती है. बिल्कुल. तो अगर आप मेंटली डिप्रेस्ड हैं तो आप फिजिकली दुबले हो बहुत जाते weak, हैं. जी. आप मेंटली स्ट्रेस्ड हैं जी, जी. तो आप फिजिकली मोटे हो जाते मोटे हो हैं. जाते हैं. आपको फिजिकली ब्लड प्रेशर हो बोलते जाता हैं ना है, आजकल टेंशन में मैं मोटा हो रहा हूँ, टेंशन में मैं बिल्कुल. पतला हो रहा हूँ. वीकनेस हो जाती है, खाना ज़्यादा खाने लगते हैं. देयर आर मेनी अदर प्रॉब्लम्स दैट पीपल गो थ्रू. सो मेंटल हेल्थ is the health of your mind. It depends on how happy you are, whether you're content, आपको कौन सी चीज़ की परेशानी है और कौन सी चीज़ की फ़िक्र है. एंड ये फ़िक्र, परेशानी, थोड़ा सा डिप्रेशन, थोड़ी सी एंग्जाइटी, इट्स अ नॉर्मल पार्ट ऑफ लाइफ. मतलब पार्ट ऑफ नॉर्मल लाइफ फॉर एवरीबडी. पर आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि मतलब औरतों को ज़्यादा ये इशू है? औरतों को ज़्यादा नहीं है, आई थिंक मर्दों को भी होता है. मर्दों और औरतों को दोनों को होता है. Okay. अमीर और गरीब सबको होता है. जी. क्वीन को भी होता होगा, मगर उसके लिए मगर तरह का depression. अलग तरह का और वो बहुत- डिप्रेशन और बहुत एंग्जाइटी. खूबसूरत होता होगा वो. नहीं, ये हमारा वहम है. मैम मगर- जिस तरह आपने अभी एक्सप्लेन किया कि ये एक है जो हमारा पार्ट ऑफ लाइफ है, जी. ठीक है, तो वहीं अगर हम एक औरत की जिंदगी पर नजर डालें कि जो अलग अलग पीरियड से वो गुजरती है, तो ऐसे कौन से फेसेस होते हैं, वक्त होता है जब ज़्यादा ज़रूरत होती है उनके मेंटल हेल्थ का ख्याल करने की? जी, एक्चुअली मैं यही कह रही थी कि मेंटल हेल्थ में डिप्रेशन, एंग्जाइटी, ये वाली फीलिंग्स जो हैं वो बहुत नॉर्मल हैं, मगर हमको उनको मैनेज करना आना चाहिए. हमको उनके साथ कोप करना आना चाहिए. वी शुड बी एबल टू कोप लेडीज विद को दीज खुद आना इश्यूज. चाहिए, किसी और नहीं, लेडीज एंड जेंट्स बोथ. दोनों. आदमी और मर्द दोनों को आना चाहिए. फैमिली को आना चाहिए. हाँ, वो मतलब पर्टिकुलर अवेयरनेस तो सबको होनी चाहिए ना. राइट. और ऐसा नहीं है कि डिप्रेशन और एंग्जाइटी मर्दों को नहीं होती. आई हैव ट्रीटेड अ लॉट ऑफ मेन हु हैव कम टू मी विद इश्यूज फ्रॉम वेरियस फील्ड्स. जो शायद मेरे अभी पास और भी आए आ जाएंगे. जो मेरे पास आए हैं वो जी. काफ़ी लोग आके बात करते हैं, काफ़ी लोग आके मशवरा करते हैं. तो सिर्फ औरतें नहीं, मर्दों को भी बहुत होता है. तो इट इज़ नॉट जस्ट अबाउट लेडीज़, मगर ये है हाँ कि लेडीज़ में बिकॉज ऑफ देयर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स, बिकॉज ऑफ गिविंग बर्थ, ये वाले जो प्रोसेसेस होते हैं, इनकी वजह से लेडीज़ में Exactly. बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कॉमन होती है. और सबसे ज़्यादा कॉमन होता है डिप्रेशन विच इज़ कॉल्ड पोस्टपार्टम डिप्रेशन. इट इज़ आफ्टर यू डिलीवर अ बेबी. Okay. तो जब बेबी आपका बॉर्न होता है तो यू गो थ्रू ह्यूज चेंज इन हार्मोन्स. जी. और वो हार्मोन्स की चेंज की वजह से बहुत सारी औरतों को डिप्रेशन होता जी. है और उनको ये पता ही नहीं होता कि उनको डिप्रेशन हो रहा है. तो मैम इसके साइंस क्या है कि लाइक वो खुद समझ सके कि शी इज़ इनटू डिप्रेशन, और जो उनके आसपास के लोग हैं, खास करके अगर हस्बैंड है, जॉइंट फैमिली में है, तो आई एम श्योर सास है या कोई और है, जी. सिस्टर इन लॉ है, ब्रदर इन लॉ है, तो वो ये समझ सके कि नहीं ये इनका मेंटल स्टेट है फिलहाल जिसकी वजह से जी. इन्हें ये हो रहा है. देखिए, जब पोस्टपार्टम डिप्रेशन होता है तो आई मीन व्हाट आई वेंट थ्रू वाज कंसिस्टेंट क्राइंग. मुस्तकिल रोना आता था और कोई वजह नहीं समझ में आती थी रोने की. छोटी-छोटी बात पे रोना आता है. नहीं, छोटी छोटी बात नहीं, हर चीज़ पे रोना आता जी. है. मतलब उठते बैठते सोते जागते यू आर क्राइंग. यू डोंट नो व्हाई यू आर क्राइंग. आपसे कोई पूछे क्यों रो रहे हो तो आपके पास कोई जवाब नहीं जवाब नहीं है, होता. मगर हम रो रहे हैं. ठीक है, हम वी हैव अ फीलिंग ऑफ सैडनेस, एक हैवी फीलिंग है. यू आर नॉट फीलिंग गुड. जी. ठीक है, आपकी बॉडी चेंज होती है, आपको दर्द होता है, आपकी जब आप शक्ल देखते हैं आईने में तो आपको अपनी शक्ल रिकॉग्नाइज नहीं होती, ये इतनी क्या हो बिगड़ चुका है, चुकी right. इतनी बिगड़ चुकी होती है. तो देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स. और ऐसे सिचुएशंस होते हैं जहाँ ऐसे वाक़े हुए हैं दुनिया में जहाँ women have actually abused their babies in depression. वो तो खैर एक्सट्रीम हो गया, जी. मगर उसके अलावा भी कभी कभी डिप्रेशन फॉर वुमेन गोज ऑन फॉर मंथ्स और दे ऑफन नीड मेडिकल इंटरवेंशन. अगर उनको मेडिसिन ना मिलें तो वो बहुत ही ख़राब हाल हो जाता है. एंड आई थिंक बड़े लोगों को, हस्बैंड्स को भी इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि पोस्ट डिलीवरी
अक्सर वुमेन को डिप्रेशन होता है. ये नहीं कि सबको होता है, मगर ज्यादातर औरतों को होता है डिप्रेशन. तो उसका थोड़ा सा ख्याल रख लें. मतलब ये भी लेकिन एक डर होता है ना कि अगर दिमाग के डॉक्टर के पास जाएंगे या इसका इलाज कराएंगे तो वो भी होता है ना कि हाँ इट इज़ अ स्टिग्मा, मगर आई थिंक इट्स टाइम वी चेंज इट. ये हमारा प्रोग्राम इसीलिए है ताकि हम एक नई सोच लाएं. डिप्रेशन के लिए, एंग्जाइटी के लिए अगर हम किसी के पास जा रहे हैं, इंसोम्निया के लिए, इंसोम्निया इज जब आपको रातों को नींद नहीं आती, तो इंसोम्निया के लिए ये सारी चीज़ों के लिए हम डॉक्टर्स की हेल्प ले सकते हैं, लेना चाहिए. और कभी कभी तो बहुत ही आम सी हर्बल छोटी सी मेडिसिन होती है, वो आप 2-3 दिन खाएं तो चौथे दिन आपको याद ही नहीं रहता. तो इतनी इजी इलाज है चीज़ों का, मगर घबराने की जरूरत इससे घबराने की जरूरत नहीं है. बट बात ये है कि इलाज करने के लिए रेडी हो, हम इस बात को समझे कि नहीं वी नीड हेल्प. जी, और कभी कभी बहुत सारी वुमेन ऐसी होती हैं जिनको उनकी साइकिल्स की तरफ से भी डिप्रेशन होती हैं. तो यू हैव प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, PMS जिसको बोलते हैं, तो वो भी दे गो थ्रू डिप्रेशन, दे गो थ्रू मूड स्विंग्स. थोड़े लोगों में बहुत ज्यादा होता है, तो उसको भी समझना, सपोर्ट करना. आप कुछ नहीं कर सकते, आप एक हॉट वाटर बॉटल दे सकते हैं. एग्जैक्टली ताकि एक्चुअली मैम क्या होता है पता है, इन सिचुएशंस में लाइक एज अ वुमेन आई अंडरस्टैंड कि ना अगर आप चिड़चिड़ हो रहे हैं और आपको पता है कि शायद मे बी यू नो इट्स बिकॉज ऑफ योर साइकिल, या फिर आप बच्चे के लिए बहुत पूरी रात जागे हैं, अब आप थक चुके हैं, तो उसे या तो हमारी सोसाइटी ड्रामा कह देती है, या ये हो जाता है कि क्या हमने बच्चे नहीं पाले, या क्या हम इन सिचुएशन से नहीं गुजरे, जिसकी वजह से औरतें और ज्यादा डिप्रेशन में चली जाती है ताकि कोई समझने वाला ही नहीं होता. बिल्कुल. मतलब ज्यादातर प्रॉब्लम मैं देखता हूँ कि लेडीज को लेडीज से ही होती है. हम लोग को तो ये सब नो, ही इज राइट मैम, ही इज एब्सोल्युटली राइट. मतलब अगर ये कोई बोलता है कि हम लोग भी गुजरे तो हम मर्द तो नहीं गुजरते ना. सही है, मगर मर्द जो है वो सपोर्ट कर सकते हैं. जी, एज अ फादर, एज अ ब्रदर, एज अ हस्बैंड यू कैन सपोर्ट, राइट. आप सपोर्ट कर सकते हैं, आप एक पेन किलर दे सकते हैं, आप एक हॉट वाटर बॉटल दे सकते हैं, आप थोड़ा सा बाम लगा के थोड़ा सा सर दबा सकते हैं, खाली शोल्डर्स दबा दिया आपने तो यू फील कि हाँ मेरी कोई परवाह करता है, somebody is caring about me. चाहे आप आधे घंटे के लिए ना करें, 20 मिनट के लिए ना करें, 5 मिनट्स, 2 मिनट्स, अगर आपने दवा लाके देने में कितना टाइम लगता है. मैम कुछ अल्फाज भी ऐसे हो जाते हैं ना, डोंट वरी, वो काफी हो जाता है औरतों के लिए. कभी कभी वही मरहम हो जाता है. तो आई थिंक मेन कैन सपोर्ट अ लॉट, मेन कैन सपोर्ट बहुत ज्यादा. आप कुछ हेल्प तो नहीं कर सकते, मगर कम से कम सपोर्ट कर सकते हैं. हाँ, क्योंकि पहले से भी एक कल्चर है, नाटक तो नहीं है कहीं ऐसा कुछ नहीं. अगर हम लोग अगर है भी तो कभी कभी कर लेना चाहिए. चलिए, बहुत अच्छी बात है हमने कहा. मैं ये जानना चाहूँगा मैम, जो हम लोग मेंटल हेल्थ की बात करें तो सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़ की अगर हम बात करें तो मेंटल हेल्थ में क्या इश्यूज सबसे ज़्यादा होते हैं, कॉमन फैक्टर? सबसे ज़्यादा आई थिंक द मोस्ट कॉमन थिंग इज़ डिप्रेशन. सब में सबसे ज़्यादा आम जो चीज़ है वो डिप्रेशन है. डिप्रेशन की अलग अलग स्टेजेस होती हैं. थोड़े लोगों को माइल्ड होता है, थोड़े लोगों को सिवियर होता है, और जिन लोगों को सिवियर डिप्रेशन होता है वो सुसाइडल भी होते हैं. एंड इट इज़ एक्चुअली अ डिजीज़. डिप्रेशन इज़ अ डिजीज़. ऐसे ही नहीं होता कि हमें स्ट्रेस हो रहा है तो मैं डिप्रेस्ड हूँ. आजकल मिसनोमर की तरह भी यूज़ होता है, मगर डिप्रेशन इज़ एक्चुअली अ मेंटल. मैंने ये भी एहसास किया, अगर सामने वाला डिप्रेशन में है तो वो दूसरों को भी डिप्रेशन में डाल देता है कहीं ना कहीं. नहीं जरूरी कुछ ऐसा नहीं. वो जो बातें होती है ना तो समटाइम होता है शायद. नेगेटिव ऐसा नहीं लगता, फैमिली पूरी डिस्टर्ब हो जाती है अगर किसी मतलब इसलिए क्योंकि नेगेटिविटी बहुत फैलती है ना. नेगेटिविटी बहुत फैलती है, और कभी कभी थोड़े लोग ऐसे होते हैं जिनको आप थोड़ा सा काउंसलिंग करो, उनका माइंडसेट चेंज करो, माइंडसेट शिफ्ट करो तो वो ठीक हो जाते हैं. मगर जो सिवियर डिप्रेशन के लोग होते हैं वो उनका काम काउंसलिंग से नहीं चलता. यू हैव टू सीक मेडिकल हेल्प, और बेहतर है कि आप मेडिकल हेल्प लें. आप किसी डॉक्टर के पास जाएं, और प्लीज़ किसी फिजिशियन के पास मत जाइएगा, बिकॉज हमारी गली का डॉक्टर है, फिजिशियन है, बहुत अच्छी दवा देते हैं, आप उनके पास चले गए. कभी कभी ये लोग जो आपको जेनेरिक दवाइयाँ देते हैं ना, जिसमें एंटी डिप्रेसेंट होती है, या एक नींद की दवा होती है एल्प्रैक्स के नाम से, या जिनैक्स के नाम से, रेसिटिल के नाम से, तो हमको पता नहीं होता कि कौन सी पर्सनालिटीज एडिक्टिव होती है. तो इन लोगों को एडिक्शन हो जाता है दवाइयों का. मुझे मालूम है कि मेरी दोस्त की अम्मी जो थी वो पूरी तरह एडिक्ट हो गई थी डिप्रेशन की दवाइयों से. तो अगर आप किसी जनरल डॉक्टर के पास जाएंगे
تو علاج غلط بھی ہو سکتا ہے. تو اٹس بیٹر ٹو گو ٹو اے سائیکائٹرسٹ, اٹس بیٹر ٹو گو ٹو اے پراپر اسپیشلسٹ اینڈ دین ٹیک میڈیکیشن اکارڈنگ ٹو یور کنڈیشن. ایگزیکٹلی, یعنی اب ہمیں ہمارا نظریہ بدلنا ہوگا کہ ہم یہ سمجھنا بند کریں جو سوچتے آئے ہیں ہم اتنے سالوں سے, کہ ہم یہ کہتے ہیں نا کہ اگر مینٹل ایشو ہے تو انسان یا تو پاگل ہی ہے, اور اگر وہ جا رہے ہیں ایک اسپیشلی ہیلپ سیک کرنے, تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ضرور کچھ بہت بڑا مینٹل پرابلم ہوگا. تو اٹ از ناٹ نیسسری. اگر اس طرح کے بھی ایشوز ہیں تو آپ کو ہیلپ لینی چاہیے, بالکل لینی چاہیے. اور انسومنیا, اس کے علاوہ انسومنیا بھی ہے, بولیمیا بھی ہے. لوگوں کو ایٹنگ ڈس آرڈرز ہوتے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کو ایٹنگ ڈس آرڈرز ہیں, کہ آپ بہت زیادہ کھا رہے ہیں یا آپ کھا ہی نہیں رہے بالکل, اینوریکسیا بھی ہو سکتا ہے. تو these are all conditions of the brain which need help. yeah and تھوڑے لوگوں کا جن کا غصہ اینڈ ٹیمپرمنٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, مطلب ایکسٹریم پر ہوتا ہے, جو چیزیں مارتے ہیں, توڑتے پھوڑتے ہیں, وہ بھی جو ہے اٹس اے مینٹل کنڈیشن. تھوڑے لوگوں کو ایڈکشن ہوتا ہے, چاہے آپ کو دوائیوں کا ایڈکشن ہو, آپ کو دوائیوں کا بھی ایڈکشن ہوتا ہے, پتہ ہے آپ کو, دوائیوں سے ایڈکشن ہوتا ہے, اسموکنگ کا ایڈکشن ہوتا ہے, الکوہول کا ایڈکشن ہوتا ہے. اور میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہماری کمیونٹی میں کوئی لوگ پیتے نہیں, بہت لوگ انفارچونیٹلی مسلمان ہونے کے باوجود بھی ڈرنک کرتے ہیں. تو ڈرنکنگ از این ایڈکشن. تو ایڈکشن از آلسو مینٹل کنڈیشن. اٹس ناٹ خالی عادت نہیں ہوتی کہ آپ کسی کو کاؤنسل کرو اور اس کی عادت ختم ہو جائے گی. پر یہ سب کرنے سے یا مطلب ایسا ہوتا ہے نا کہ تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتا ہے انسان, تو اس لیے شاید ہو تو جاتا ہے, مگر اس ریلیکس کے بعد کتنی اور پرابلمس بڑھتی ہیں وہ بھی تو دیکھیں. اور صرف پانی, آپ سگریٹ میں ہی کتنے پیسے دھوئیں میں اڑاتے ہیں وہ بھی سوچیں. اور خدا نہ کرے کہ کسی کو ڈرگس کی کوئی لت ہو, یا تو چرس ہو یا گانجا ہو یا کچھ بھی اس طرح کی چیز ہو جو اسٹریٹ پہ بہت ایزیلی اویلیبل ہوتی ہے. تو یہ سارے جتنے بھی ایشوز ہیں جس کے بارے میں ہم نے ابھی بولا ہے, یہ خالی ایڈکشن آپ کی کوئی لت نہیں ہے کہ آپ کاؤنسل کریں گے اور کسی کو سمجھائیں گے تو وہ چھوڑ دے گا. اٹس اے مینٹل ڈس آرڈر, اٹ نیڈز مینٹل انٹرونشن. میم یہاں پہ خالی ایک چھوٹا سا مطلب ایسا مطلب پکچروں میں دکھایا جاتا ہے یا سیریل میں دکھایا جاتا ہے کہ اگر کوئی پریشان ہوتا ہے مطلب یا ڈپریشن میں جاتا ہے, تو خود بھی ہم لوگ نے وہ سیکھا جو وہاں سے ہے, وہ یہی سیکھا ہے کہ اگر آپ پریشر میں ہوتے ہو تو آپ کہیں پہ چلے جاؤ, شراب پی لیا, تھوڑا ریلیکس ہو گیا, یا دوست آ گئے تو سگریٹ پی لیا, چل آؤٹ کیا. تو یہ سب جو ڈیولپ ہوا ہے وہ کہیں نہ کہیں موویز اور سیریل اور یہاں سب سے ہی دکھایا گیا ہے. مطلب اس میں یہ نہیں دکھایا گیا کہ آپ ڈپریشن میں ہو تو کوئی دوست آ رہا ہے چلتے کو ڈاکٹر کے پاس لے چلتا ہوں. تو اسی لیے آج کل نئی چیز شروع ہوئی ہے نا سیریلز میں, تمباکو نوشی صحت کے لیے جی. تو وہ والے ڈائلاگز لکھا ہوئے ہوتے ہیں تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ حقیقت نہیں ہے. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دیٹ از دا وے ٹو فالو, تو مطلب کافی میم جس طرح سے ہم نے ابھی ڈسکس کیا ہے اتنا کہ کس طرح عورتوں کو اتنے سارے پرابلمس ہوتے ہیں, اور ہم یہ سمجھ چکے ہیں, آئی ایم شیور شاید ہمارے ویورس کا بھی جو ایک مائنڈ سیٹ ہے وہ کچھ حد تک چینج ہوا ہوگا. اب ایشوز کی تو ہم نے بات کر لی, اب بات کرتے ہیں سلیوشن کی. ہم عورتوں کو کس طرح اب اپنا خود کا خیال رکھنا چاہیے, اور ساتھ ہی جو ہمارے آس پاس لوگ ہیں انہیں ہمارا کس طرح خیال رکھنا چاہیے. دیکھیں مینٹل ہیلتھ, تھوڑی سی میں نارمل لوگوں کی بات کروں گی, پھر ہم کنڈیشنز کی بات کریں گے نا. نارمل لوگوں کے لیے, جیسے عام طور سے سارے لوگ ہوتے ہیں, نارمل لوگ ہوتے ہیں, تو ان کے لیے مینٹل ہیلتھ کا یو کین ٹیک کیئر آف یور مینٹل ہیلتھ بائی ٹیکنگ کیئر آف یور سیلف. جی, آپ تھوڑی سی عورتوں کے اندر, مردوں کے اندر بھی ہوتی ہے آج کل, تو انسٹاگرام وغیرہ دیکھ کے آپ کو یہ ہوتا ہے نا کہ ایک ڈسکنٹینٹمنٹ بڑھ گیا ہے کہ آپ اپنی زندگی سے خوش نہیں ہوتے. ہمارے پاس یہ نہیں ہے, ہم سب لوگ ادھر پکنک پہ جاتے ہیں, ہم کہیں نہیں جاتے, وہ ادھر گھومنے کے لیے جاتے ہیں, ان کو اس کے میاں نے اینیورسری پہ یہ دیا, ہم کو کچھ نہیں دیا, اتنے سارے سوٹ آ رہے ہیں میرے پاس نہیں ہے. تو یہ جو کمپیریزن ہوتا ہے نا, مردوں کے لیے بھی ہے بائی دا وے. بیویاں ایک سے ایک اسٹائلش ہوتی ہیں, اور اس کی بیوی ایسی ہے, اس کی بیوی کھانا ایسا پکاتی ہے. تو ایک یہ جو کمپیریزن کا وہ آ گیا ہے نا, اس سے انفارچونیٹلی ماحول میں ایک ڈسکنٹینٹمنٹ کہ آپ بس ہمیشہ کسی چیز کے پیچھے ہیں, آپ اپنی زندگی سے خوش نہیں ہیں, سیٹسفائڈ ہی نہیں ہے. کوئی چیز آپ کو سکون, سیٹسفیکشن نہیں دیتی, بیکاز یو آر آلویز فیلنگ دیٹ یو لیک سم تھنگ. یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے اسٹریس کا.
اور آئی تھنک بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے یہاں تک کہ ایکٹرز اور ایکٹریسز بھی ہیں جنہوں نے سیلیبریٹیز ہیں جنہوں نے سوشل میڈیا پر اپنے آپ کو ڈالا ہی نہیں. تو نہ رہے گا باس نہ بجے گی بانسری. تو آپ سوشل میڈیا پہ نہ رہیں از ون وے آف ویری گڈ مینٹل ہیلتھ. تو یو ڈونٹ ہیو ایشوز ہے نا. اور رہے بھی تو سمجھے جس طرح ہم موویز دیکھتے ہیں وہ ریالٹی نہیں ہے, یہ بھی ریالٹی نہیں ہے, یہ بھی ریالٹی نہیں ہے. بالکل اور دقت آ گئی ہے. پہلے تو ریل تھا, اب تو شارٹس کلپ آ گئی اتنی کہ مطلب فٹافٹ انسان گین کر رہا ہے ساری چیزیں. جی تو اٹس ریئلی آئی تھنک اٹس ویری ہارمفل. اٹس ریئلی بیڈ فار یور برین اینڈ بیڈ فار یور تھنگ. تو ایک تو یہ ہے. دوسری مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہے کہ انسان واک کرے, ایکسرسائز کرے, اپنے اسٹریس کو ریلیز کرنے کے لیے, اسٹریس کو نکالنے کے لیے ایکسرسائز بہت ضروری ہوتی ہے. اور منیمم ایکسرسائز ہے واکنگ. جی تو کم سے کم انسان 1 گھنٹہ 40 منٹس تو منیمم ایکسرسائز انسان کی ہونی ہی چاہیے. پر میم دیکھا جاتا ہے کہ لیڈیز کے پاس ٹائم بھی ہوتا ہے, ان سب کے باوجود بھی واک کے لیے اتنا مناسب نہیں ہوتا ہے, جاتے نہیں. نکالنا چاہیے نا ٹائم ساجد. میں یہی تو کہہ رہی ہوں. اس میں تو ہم لوگوں کا کسی کا کچھ نہیں, آپ کیوں نہیں ہے. آپ شام میں جا کے ڈنر کے بعد آدھا گھنٹہ نہیں نکال سکتے بیوی کے ساتھ واک کرنے کے لیے. خود بھی آپ بولی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھو تو خود بھی انسان رکھے تو رکھے. اور بانڈ بھی امپروو ہوگا نا میم اس طرح سے. بالکل. آپ میک اٹ انٹو اے ہیبٹ. half an hour with your wife is your me time with your wife ہے نا. نیچے جانے کے لیے بچوں کو بھی لے کے جائیں. اچھی عادتوں کی بچوں کو بھی عادت ڈالیں. تو تھوڑا اپنے لیے وقت نکالنا. کبھی کبھی لیڈیز کے لیے کہ وہ اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو آپ سیلون چلے جائیں. اپنے اوپر خرچ کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے. ہمیشہ انڈین عورتوں کی یہ پرابلم رہتی ہے کہ ہم بچوں کو دے دیں, ہم فلانے کو دے دیں, ہم یہ کر دیں, ہم گھر کا کر لیں, خود کے لیے کبھی کچھ نہیں ہوتا. تو ونس ان اے وائل you can take out money for yourself. مطلب ایسا ہے, میرے کو تو ایسا مطلب تھوڑا ایسا لگ رہا ہے کہ نہیں, زمانہ پورا بدل چکا ہے. نہیں پتہ نہیں خیال ہو رہا ہے. اگر وہ بہت دیکھیے اوور جو چیز آپ کرتے ہیں, کیونکہ لڑکوں کی تو کمپلین یہی ہے نا کہ سلون زیادہ جاتے ہیں. اور نہیں, میرے خیال سے تو نہیں. مجھے تو نہیں لگتا کہ ہماری عام خواتینوں میں سے ایسے کوئی ہیں جو کمپرومائز کرتے ہوں گے اپنی فیملی کو. آئی تھنک ویمن آر ویری ویری سیلف سیکریفائزنگ. ہمیشہ دوسروں کے لیے کرتے ہیں, اپنے لیے نہیں کرتے. جی تو آئی تھنک تھوڑا ٹائم اپنے لیے نکالنا چاہیے, تھوڑا اپنے آپ کو ٹریٹ دینی چاہیے. کبھی کبھی اپنی بھی کوئی خواہش پوری کرنی چاہیے. ہماری عمر گزر جاتی ہے دوسرے لوگوں کی خواہشیں پوری کرنے میں. عورتیں اور کبھی کبھی ہسبینڈس بھی جو ہیں, مرد بھی جو ہیں, ہم لوگ اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو پورا نہیں کرتے. آئی تھنک اٹس رانگ. ونس ان اے وائل آپ کو معلوم ہے ایران میں جب بھی چھٹی ہوتی ہے تو جتنے طالب علم ہوتے ہیں, جتنے علماء ہوتے ہیں, جتنے وہاں کے لوگ ہوتے ہیں, کوئی گھر پہ موجود نہیں ہوتا. سب اپنی فیملیز کے ساتھ پکنکس پہ جاتے ہیں. بالکل بالکل. کتنی اچھی بات ہے نا یہ. لوگ سڑکوں کے کنارے کنارے بیٹھے رہتے ہیں, چھوٹے چھوٹے پارکس میں, باہر آؤٹنگس پہ. تو ہم کو اپنی فیملیز کو آؤٹنگس پہ لے کے جانا چاہیے, پارکس پہ لے کے جانا چاہیے, گھومنے کے لیے جانا چاہیے. مال نہیں پلیز, وہ اور اسٹریسفل ہوتا ہے. وی آر ٹاکنگ اباؤٹ نیچر. کہیں بھی سکون کی جگہ جہاں آپ فیملی کو لے کے جائیں, کچھ پارک ہی ہو, کہیں جا کے بات کریں, بیٹھیں, گھومیں, ریلیکس کریں. تو آئی تھنک وہ بھی ضروری ہے. تو سم ٹائم فار یور سیلف, جہاں آپ ریلیکس, وٹ ایور میکس یو ہیپی, دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ فار یور مینٹل ہیلتھ. اینڈ آئی تھنک ویمن شوڈ گیو سم ٹائم فار دیم سیلوز. اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا آئی تھنک ہمیں حق ہوتا ہے کہ ہم اپنے اوپر بھی تھوڑا سا خرچ کریں, اپنا بھی تھوڑا سا خیال رکھیں. اس کے علاوہ آئی تھنک دا پیپل ہو آر سفرنگ فرام اینی کنڈیشن, چاہے وہ ایڈکشن ہو, چاہے وہ ڈپریشن ہو, چاہے وہ انگزائٹی ہو, they need a lot of support from family members. They need a lot of support from their husbands. They need a lot of support from their children. You should talk about it. It should not be a taboo کہ آپ اس کے بارے میں بات ہی نہ کریں. You should talk about it as a family and you should support it. تانے دے کر اور اس کو مزید پرابلم کو الجھائیں نہیں, بلکہ سپورٹ کر کے, کوآپریٹ کر کے اگر کسی کو ہیلپ کریں گے تو پھر انشاءاللہ اٹ از گوئنگ ٹو بی گڈ فار ایوری بڈی. بالکل. میرے خیال سے نیلم آج کے پروگرام میں جو ہم لوگ نے بات کیا ہے یہ ساری باتیں بالکل نصیحت والی تھی, اور مقصد یہی ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں اور اپنوں کا بھی خیال رکھیں. میم تھینک یو سو مچ. آئی ایم شیور ہماری جو عورتیں ہیں جو ہمارا پروگرام دیکھ رہی ہیں
انہوں نے کہیں نہ کہیں یہ فیل کیا ہوگا کہ ان کے دل کی جو باتیں تھی شاید آج آپ کے ذریعے وہ ان کے گھر والوں کے سامنے آئی ہوگی, اور کسی نے ان کے لیے ایک سٹینڈ لیا ہے یا جو پرابلم سے وہ گزرتی ہیں اسے دوسروں کے روبرو کروایا ہے. سو تھینک یو سو مچ میم. موسٹ ویلکم. تھینک جی ویورز, آپ سے بس اتنا ہی کہنا چاہیں گے کہ وہ عورت جو آپ کا گھر بناتی ہے, صبح سے لے کر شام تک آپ کا ہر کام کرتی ہے, آپ کے بچوں کا خیال کرتی ہے, کیا آپ کا فرض نہیں ہے کہ آپ بھی ان کا خیال کریں؟ سیکریفائز ریلیشن شپ کا پارٹ ضرور ہے اور ہونا بھی چاہیے. اسی طرح رشتے بنتے ہیں, سنبھلتے ہیں, آگے چلتے ہیں, لیکن یہ سیکریفائز اس طرح کے کمپرومائز صرف ایک سائڈ سے تو نہیں ہونا چاہیے. ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم بھی ہمارے ہمسفر کا ساتھ دیں اور ان کا خیال رکھیں. اسی امید کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت, پر بنے رہیے چینل ون کے ساتھ, جہاں ہم کوشش کر رہے ہیں آپ کو ایک نئے نظریے سے روبرو کروانے کی. ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.